खैमे लग गए ने। यकम मुहर्रम नूं सैयद ने दीवे वड्डे कर दिते, जिन्ना वापस जाना जा सकते जे। खूफियां बेवफाई कर दिए मगर एक भी वापस नहीं गया वे। 72 आदमियां ते मुश्तमिल काफला 3 शहीद हो गए नहीं। अर्ज करना चाह रहा मैं जदों ईमान दा काफला करबला दे अंदर मौजूद है, 7 मुहर्रम तक मुज़ाकरात ने 4000 कूफी फौज दा घेरा गत्या गया वे। जदों कूफी फौज ने मुहासरा कर लिया, खानदान रसूल दा मुहासरा कर लिया गया वे। जदों नवासा रसूल दा मुहासरा कर लिया गया है, अर्ज करदा पिया घेरा गत लिया गया वे। इब्ने ज़ियाद दा सिपाही आया है, कहंदा हुसैन अभी बैत करो। कहंदे मेरियां शर्तां ने 3 शर्तां इब्ने ज़ियाद को गईयां ने। लागे शिमर पलीद बैठा वे, शिमर ज़ियल जोशन बैठा है, कहंदा ना ना अभी बैत करो, शर्तां सा नहीं मननियां। कहंदे अभी जाओ। इब्ने ज़ियाद ने भेजिया शिमर नूं जाके सख्ती करो। जदों लोता इब्ने ज़ियाद दा भेजिया सबीर आया वे, बेईमान आया वे, दुनिया दा कुत्ता आया वे। कहंदा नहरे परात ते पाबंदी ला दो। 1000 फौज और लेके आया वे, 5000 दा लश्कर हो गया है। मैदाने करबला वे 7 नूं सैयद ते पानी पांदे। इब्ने ज़ियाद दे सिपाही पानी पी सकदे नहीं। लोगों ध्यान नाल लोगों शिमर दे मनन वाले कुत्ते बिल्ले ते पानी पी सकदे नहीं। नबी दी आल नहीं पी सकदी। हाउज़े कौसर दे वारस दरियाए नहीं, नबी दी आल दरियाई है। तेरे दिंदे दरियाए सैयद होइयां सब दियां खुश्क ज़बानां, फिर भी वद वद दित्तियां जाना मेरे गाज़ियां शेर जवाना। 7 नूं सैयद दे पानी पांदे। मैं वीरो सुनो ध्यान नाल, वीरो कहना उन्ना खताब च कदी मैं उत्थे जिंदा हुंदा मैं आंदा ज़ालमो किदे ते पानी बंद कर दे जे। हसन हुसैन अपने ना दी मां दे घर दे अंदर ने, मेरा नबी गुजरदा पिया वे। हज़रत जनाब सलमान फारसी नाल ने, हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं जदों नबी करीम जा रहे हैं घर च रोने की आवाज़ आई है। नन्हे शहज़ादे आंदी मेरी बेटी क्यों रोए अबू जी, घर च पानी मौजूद नहीं, मशकीज़ा लाओ। मशकीज़ा खाली है। मेरा नबी होवे अगर पानी च हाथ पावे रब उंगलां चों नहरां जारी कर देंदा है। मेरा नबी होवे खारे खूह च लभ पावे, मैं मदीना पाक उस कुएं तो पानी पी के आया मैं। अज भी मठास वाला है, अज भी प्यार वाला वे, अज भी शफा वाला वे। जिथे 17 नबियां पानी पीता हो मैं उस कुएं दा भी पानी पीता वे। जरा ध्यान करया जे जिदा नबी खारे खूह च लभ पावे रब मिठा कर दिंदा वे। जुमे च दुआ मंगे मीह दी रब 8 दिन मीह पा दिंदा वे। मेरे नबी ने गोद च हुसैन उठाया है। मैं न काश इब्ने ज़ियाद मैं उत्थे हुंदा, मैं तेरे सामने हदीस रसूल पढ़दा, शिमर तेरे सामने हदीस रसूल पढ़दा। वो ज़ालमा लानत ना खट्टी सारी उम्र लानतां पैण गईयां। जिन्हां नूं प्यास नाल नशीद करन लगा वे ना ने गोद च उठाया। इंज करके मेरे मुस्तफा दियां अखां डुलदियां पईयां। अपने हुसैन नूं अपने ऊंटां दे करीब कीता। मेरे नबी ने ज़बान बेकार निकाली, नबूवत वाली ज़बान निकाली है। और मैं लो मेरे असलाद आओ जरा मुंह खोल, अपने नाने दी ज़बान चूस के प्यास खत्म कर लो। तेरे नाने को तेरा प्यासा रहना बर्दाश्त नहीं हुंदा। मेरे नबी ने फरमाया मैं जन्नत च चाती मारी उत्थे कंजरी भी फिरे। सियाबां दे सोने जन्नत ते कंजरी दा सीर की है। आंदे ने पुछो गई किवें आओ, उन्हें वेख्या कुत्ते दा बच्चा बिलकदा पिया प्यासा। इन्हें तोप चो फड़ के छां च रखिया, कपड़े दी लाज बनाई, जुत्ती दा बोका बनाया, खूह चो पानी कढ़ के कुत्ते दे मुंह लाया वे। आसमान तो आवाज आई नी कंजरी गुनाहगार हो के बेज़बान ते रहम खादाई, मैं रहमान हो के तेरे हम क्यों ना खावा। कंजरी कुत्ते दे बच्चे नूं पानी पिया के जन्नत खट गई। मैं कहना इब्ने ज़ियाद शिमर तेनू ते उस कंजरी ने नाल भी तशबीह दवां ते तौहीन है। वो ते गुनाहगार होके कुत्ते ते तरस खादा ते उन्होंने जन्नत लभ गई। तू नबी दी आल प्यासी शहीद कर दी। मुसलमानों जदों दोस्त अर्ज करना चाह रहा 3 दिन पानी पाते 9 मुहर्रम का दिन है। हजरत अब्बास खड़े ने, भतीजी कह रही है चचा अब्बास मेरे लिए पानी लैके आओ ना। अर्ज करदा चंद मिनटों की बात इजाजत चाहवागा जदों आलिया तोहार देना करो। अर्ज करना चाह रहा अब्बास पानी लैन गए नहीं, तू तो अपनिया भतीजियां छड़ के रिश्ते बाहरों लभदा में। भरा दियां धीयां दे सिर चिट्टे हो गए, मां दियां धीयां दे सिर चिट्टे हो गए,
रिश्ते बाहरों लभदा वे। अब्बास भतीजी दे कहण ते पानी जा रहे ने, साकी आले बैठ जा रहे ने। जदों पानी भरिया मशकीज़ा उठाया, एक जालम दा वार होया वे, मशकीज़ा जमीन ते फटिया, पानी रुड़ गया वे। अब्बास दे बाजू ते वार होया, एक बाजू कलम हो गया वे, एक बाजू कलम हो गया वे। अर्ज करदा पिया मुसलमानों, जदों अब्बास ने अलमे हुसैनी उठाया होया वे, उधर अब्बास दा बाजू कलम हो गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दूसरा बाजू कलम हो गया, अब्बास जमीन ते गिरे, शहीद हो गए ने। सैयदा ज़ैनब खैमियां दे अंदर आओ, जदों अब्बास शहीद हो गए ने खैमियां दे अंदर। अर्ज करदा पिया मुसलमानों, आओ नक्शा सामने लैके आओ। जदों अब्बास शहीद हो गए ने, कासिम शहीद हो गए ने, हुण मुहम्मद शहीद हो गए ने, हुसैन इब्ने अली आए ने, खैमियां दे अंदर आए ने। सैयदा सकीना आंदियां, अबू जी एक अर्ज करा मनोगे मेरी बेटी? बोल अबू जी, असा मशकीज़े दे विचों पानी वेखिया, पानी नहीं गाओ। जदों खैमियां चों रेत पुट्टी है, सैयद दी बच्ची ने रेत पुट्टी है। जदों खैमियां दे अंदरों सैयद दी बच्ची ने रेत पुट्टी है। अर्ज करदा पिया मुसलमानों, आले बैत दे नौकरो, खानदान रसूल न मानने वालों, खैमियां चों रेत पुट्टी है, थल्लों नमी वाली रेत आवे। बीबी पाक ने कपड़े च रेत ले लिए। और दोस्त अर्ज करदा, क्या दर्दनाक मंजर होएगा। अपने वीर नूं गोद च लटाया वे, फुफो जान ने रेत खोदी है, भतीजी ने रेत कपड़े च लई है। दोनों वीरों कुड़ियां च फुफी भतीजी ने खैमे चो रेत खोदी है। इंज करके कपड़े दे अंदर रेत लैके वट दिता कि किते पानी दा खतरा हो, रेत दी नमी वाला हो, बाहर निकले। मैं अली असगर दे होंठां ते ला दो। हाफिज इब्ने हजर ने तहज़ीब च लिखे आवे, 6 महीने दा बच्चा प्यासा है, अल बदाया व नहाया लैके आओ। तहज़ीब उठा के देखो, जदों सैयद दी बजड़ी ने इंज करके वीरो रेत नचोड़ी है, अली असगर दी होंठ दे पानी दा कतरा गिर जे, होंठ भी खुश्क ने, तालू खुश्क है, मगर रेत करबला दी खुश्क हो चुकी है। आदि अबू जी अज रेत नमी वाली नहीं रही, करबला च गर्मी बड़ी है, रेत खुश्क हो गई है। अबू जी कर्ज कराओ मेरी बेटी, बोलो अबू जी तुसा फरमाया मेरा नाना मेरी अम्मी फातिमा नू दिल दा टुकड़ा क्या करदा सी। आ मेरी बेटी, मेरा नाना मेरी अम्मी फातिमा नू दिल दा टुकड़ा खै के बुलांदे सी, दिल दा टुकड़ा खै के बुलांदे सी। आंदड़े मेरी बेटी, बोल अबू जी एक कर्ज कराओ। ओ जिस तरह मेरी दिनां दादी ताडे नाने दी थी ते नाना ना मोड़े, अज वादा करो मैं बोला ते मेरी नहीं मोड़ोगे। मेरी बेटी बोल, सैयद दा बछड़ा में मेरी थी जरा बोल। जदों धी बोले फिर बाप दा दिल नरम हुंदा वे, जदों धी गल करे बाप दा दिल नरम हुंदा है। आखिर नबी दी गोद चों हलीम लैन वाला वे, दुनिया दे उत्ते मुसलमानों आंदी अबू जी एक कर्ज करा मनोगे मेरे वीर दे होठ खुश्क हो गए ने। खूफियां नूं कहो 6 महीने दे बछड़े दा कोई कसूर बतलाओ, मेरे वीर नूं पानी दे दो। आंदे ने बेटी नहीं मोड़दा ले जाने, पर एक मेरी गल याद रखी धीए, जिन्ना जिदा कलमा पढ़िया है अपने नबी दे नवासे दा हया नहीं कीता, उन्हां तेरे वीर दा की हया करना ही, होना तेरे वीर दा की हया करना है। जदों हजरत नवासा रसूल शहीद मिलत दा शान लिखते ने, जदों दोस्ता गोद च हुसैन इब्ने अली ने अपना लाल उठाया है, अर्ज करदा पिया दे कूफियो मैनू जान दे जे मैं कौन हाँ। अपने नाने दे गंदियां ते लोरियां लैन वाला हुसैन, अपने नाने दी जुबान चूसन वाला हुसैन, मिंबर ते बैन वाला हुसैन, अपने नाने दे गंदियां ते लोरियां लैन वाला हुसैन, पुश्ते नबी ते सवार होने वाला हुसैन। मेरे नाने ने सजदा लंबा कीता वे, कूफियो जान दे जे मैं कौन हाँ।
ہوں بھی جان دے جے میں کون عرض کرنا چاہ رہے ہیں ملادے دیکھتے سہی حرمل دا تیر آیا وے علی اصغر دی حلق چو گزرے آوے کہندے جاؤ ظالماؤ حرملا بیمانو تیر ماریا بچڑے صغیر تائی جدو نبی دی آلو ماننے والو کربلا دا ننہ شہزادہ شہید ہویا وے حسین نے ویکھیا سفید کپڑے پائے نہیں کربلا چ 10 محرم دے دن حسین سفید کپڑیاں چ ملبوس ہے کفنی گل دے اندر آؤ اور جدوں ویکھیا سارے کپڑے خون نہ تار ہو گئے نہیں اپنے بچے نو چومیا اے تے حسین ہی جاندا ہے جدوں 6 مہینے دے بچے دی گردن تیر لگائے گا تیرا میرا بچہ بیمار ہوئے بزرگ رات نیند نہیں آندی بچہ بیمار ہوئے بھوک مک جاندی ہے میں ہسپتالاں دے مندر ویکھیا نہیں میں صاحب اولاد ہاں صاحب اولاد نو پوچھو پتر بیمار ہوئے رات نیند نہیں آندی تھی بیمار ہوئے اس حسین دا کی صبر دسو 6 مہینے دا بچڑا ہے جدو گوچ تیر لگاوے گا آدھے لے میرے بچیاؤ میں تینو پیاس تے نہیں مکا سکیا پر تیرے خون نہ تیرے ابو دا کرتا تار ہو بس کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی جویں تیریاں میریاں اکھاں تار ہو گیاں نہیں آخر درد والے بیٹھے آؤ انہاں ظالماں نے 6 مہینے دا بچہ ویرو ظلم دا نشانہ بنا دیتا ہے بس کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی پردیش میں اصغر سے سکینہ بچھڑ گئی جدو باز دے بازو کٹے پڑے نہیں ادھر 10 محرم دا دن آن والا ہے حید خیمیاں چے آدھے میری بہن زینب جاننی ہے میں کون آدھی بھائی جان میرا ویر حسین میرا صابر حسین میرا مظلوم حسین میرے نانے نے فرمایا سی میرا حسین شہید ہوئے گا میری بہن جاننی ہے میں کون آندھی ہے میری ماں امڑی جائے دا پتر ہے میری امی فاطمہ دا دودھ پین والا میرا ماں جایا ویر حسین آندھے نے میری بہن کل جدو ویر دی لاش ویکھی کربلا چ نوحہ نہیں کرنا ماتم نہیں کرنا بے پردہ باہر نہیں آنا بھائی جان خیر آندھے نے میری بہن امی فاطمہ نے کہا سی میرا جنازہ جائے رات دے اندھیرے چے جاوے کسے غیر دی نظر نہ پوے میری بہن کتے کل قیامت نو کوئی ساڑی ماں فاطمہ نو اے نہ کہہ دوے نبی حسین دی ماں فاطمہ دے کفن تے غیر دی نظر نہیں پئی میں کربلا چ فاطمہ دی تھی پہ پردہ ویکھی سی سید کربلا چ کھڑا ہے اینیاں لاشاں پیاں نے پھر بھی شریعت دا خیال پھر بھی حیا دا خیال ڈب کے مر جن جڑے اپنیاں پارٹیاں مگر لا کے بے پردہ بیٹیاں نو میرو گلیاں چ کھڑا کر دینے پارٹیاں دے مجریاں چ کھڑا کر دے شرم کر مسلمان نہ کہلاؤ یا کلمہ چھڑ دے یا کلمے نہ غداری چھڑ دے انہاں پارٹیاں تیرے کم نہیں آنا تو اپنیاں بیٹیاں نو انہاں پارٹیاں چ بے پردہ کھڑیاں کرنا میں حسین سب کچھ لٹایا ہے پر کیا میری بہن جاننی ہے اس نبی دے دوترے جنہوں رب نبیاں دا سردار بنایا ہے کربلا دے اندر سید انیاں لاشاں دے گرد کھڑا ہے کتے بچے دی لاش کتے پانجے دی لاش کتے پتیجے دی لاش ہے سید تے ظلم دی انتہا ہوگی میرے حسین نے سب کچھ لٹا دیتا ہے حسین ابن علی خیمے کھڑے نے میری بہن جاننی ہے ساڑی ماں فاطمہ دے کفن تے غیر دی نظر نہیں پئی جدو کربلا چویر دی لاش ویکھے باہر نہ نکلی میری بیٹی سکینہ اپنی دادی فاطمہ دی نصیحت یاد رکھی حسین دی تھیاں جنت سردار دی تھیاں غیرت بڑی وڈی چیز ہوندی ہے میرے نانے نے فرمایا جدی دی بے پردہ میں وہ باپ بغیرت ہوندا ہے میری تھی اپنے ابو دی شان یاد رکھی
اپنے ابو دا مقام یاد رکھی اپنیاں بیٹیاں نو نال ٹی وی تے لے کے بہن والے ہو کہ میں حسین دا سامنا کروں گی ہم کون ہیں کیا ہے بخدا یاد نہیں اپنے اسلاف کی کوئی ادا یاد نہیں گر یاد ہے تو کافر کے ترانے ہیں یاد نہیں یاد تو مسجد کی صدا یاد نہیں بنت حوا کو نچاتے ہیں سر میں پر کتنے سنگ دل ہیں کہ فاطمہ کا حیا یاد نہیں مجھ کو تو یوں لگتا ہے مسلمانوں تم کو سب کچھ تو یاد ہے پر خدا یاد نہیں اینا پارٹیاں کام نہیں آنا اینا رواجاں کام نہیں آنا سید کربلا چکیا بدر وہ شرط سی اللہ دا دین رہ جائے او دی آن رہ جائے او دی شان رہ جائے مل کے پڑھ لو او دی آن رہ جائے او دی مل کے پڑھو گے سرور او دی آن رہ جائے او دی جے شیرامہ کو بولو ذرا کربلا دی ادا زندہ ہوئے او دی آن رہ جائے او دی نہیں آواز نہیں آئی گج کے بولو دی آن رہ جائے او دی جے لٹی جائے پاویں جو حسین دیا جے مگر نانے دا زندہ اسلام رہ جائے حسین نے حیا دی حد کیوں نہیں ٹوٹن دیتی کیونکہ نانے نے فرمایا سی جدے گھر چو حیا مک جے دین محمد مک جاندہ ہے کربلا چ سید نے سب کچھ کوا کے تے اپنیاں بیٹیاں نو کیا بے پردہ نہیں بارانا ادھر 10 محرم دا دینے جدو مسلمانوں اثر دا ویلا آیا میرا حسین ابن علی نماز دے دوران تیمم کر کے سید نماز نہیں تھی شہید ہو گئے نہیں جب گٹھے نے حملہ کیتا کٹھیاں وار کیتا حسین ابن علی تے جدو حسین شہید ہو گئے نہیں خیمیاں لٹیا جا رہا ہے امام زین العابدین بیمار پڑے نہیں جنہاں نو بیمار کربلا کیا جاندا ہے سیدہ زینب بولی وے شمراؤ وے نا وار کری میرے ویر دی آخری تصویری وے حسین دا آخری پتری وے نا ماری وے سید دا بچڑا بیماری حارس اگے بڑے آؤ ابن زیاد دا سپائی اور دوستہ جناب مسلم دے بچے شہید کیتے اتے شمر پیچھے ہٹے آئے سیدہ زینب پریشان آؤ امام زین العابدین قیدی بن گئے نہیں ہمیاں لٹیا جا رہے آئے زین العابدین قیدی بن گئے نہیں جدو دوستہ امام قیدی بن گئے نہیں سیدہ سکینہ قیدن بن گئیاں نہیں جدو کافلہ چلے آوے شمر حسین دی چھاتی تے چڑھے آئے جو ظالماں خدا تینو غارت کر دینداؤ جدو چھاتی تے قدم رکھے آؤ سر حسین تر تو جدا کیتا وے انج چھوڑے نل میرے حسین دا سار کٹے آوے میرے نبی دی خواب پوری ہوگی منو جبریل دس کے گیا ہے میرا بچہ شہید ہو جائے گا ہے میرا بچہ شہید ہو جائے گا ہے میرا بچڑا شہید ہو جائے گا عرض کرنا چاہ رہے ہیں مسلمانوں انا للہ و انا الیہ راجعون حسین ابن علی شہید ہو گئے نے جدو سیدہ زینب دی سواری تری ہے آدھی وے سواری والے آؤ ذرا ویر دی لاش دے نیڑے لنگی سیدہ زینب نے ویکھیا تارنے نہ بھی پیا ہے زمین تے سر حسین نیزے چڑھے آئے اگے سر حسین جا رہے آوے کہندی ہے سر میرے کوئی دوش نہ دیوی ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری اج بھی پہن ترے ستیانے تو ویرو ذرا تیان کرے اج ٹیلی فون جاوے ماں جائیے جڑا پرا تیرے نہ بولدا نہیں اج اللہ نو پیارا ہو گیا میں پیدا کرنے والے دی قسم اٹھانا ایتھوں ٹیلی فون جاوے کہ دیاں وے ویرو کفن نیاں چ ٹیلی فون بند ہون تو پہلا کہ دیاں وے ویرو کفن میں لے کے آنا جے ویر دا آخری جوڑا میں لے آنا جے مینوں ماڑی نہ سمجھے آجے میں ماڑی ضرور پر ماں جائے امڑی جائے دا او بزرگو اج جا کے پہلا نو گل نہ لا لو پہلا اون جڑیاں آخری وقت بھی کھیدیاں نے میں ویکھیا جے لوگ بیویاں کٹ روندیاں جے جمے کٹ روندے ماں جائیاں بہتا درد نہ روندیاں
आदियां ने मिट गए नक्शे कदम वीर दे मैनू वेला आवे खावन वेख घरानू जदरे लगे मेरियां अखियां लाए सावन ओडी घर वेले जद कुड़ियां आपो अपने वीर खिडावन बाइयां मोई समझ के मैथों अपने वीर लकावन ओ शाल नमानिया बहना शाला मरन वीर किसे दे ते ना होन नमानिया बहना ओ जिस बैन दा वीर ना कोई उसकी दुनिया तो लेना सब परदेसी वतनी आए तू वीर मोड़ मुहारा आजा मेरे सोने वीरा बैठी वाजा मारा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जदों दोस्तानो जीनवासा रसूल शहीद हो गए सरे हुसैन ने ते चढ़िया जदों सैयद दी सवारी करबला तो कूफे पहुंची है सोने दी थाली च सरे हुसैन रखा है इब्ने ज़ियाद ने इंज करके मेरे हुसैन दे होंठां ते छड़ी मारदा है मेरे नबी दा गुलाम खड़ा आ सहाबी रसूल कहंदा इनू ना मारी इन्हां होंठां नू मेरा नबी बोसे दिया कर दई ज़ैनब दी हार निकली आदि वे ज़ालमा मेरे हुसैन दा दुश्मना मेरे वीर दे होंठां ते मारन वाले आओ जरा ध्यान करया जे मुसलमानों सरे हुसैन ने ते चढ़े आए इब्ने ज़ियाद ने छड़ी मारी मेरे हुसैन दे होंठ दे इब्ने अली दे होंठ ते छड़ी मारी है जदों करबला तो कूफे तो दमिश्क वाल सर चले आए अगे सरे हुसैन जा रहा है अगे सरे हुसैन जा रहा है अर्ज करना चाह रहा मुसलमानों आले हार मानने वालों मेरे वल जरा गल बड़ी वड्डी है ध्यान मेरे वल बड़ी कीमती बात है मेरी बहनों मेरे वीरों जदों सरे हुसैन कूफे तो दमिश्क वाल चले आए दमिश्क वाल चले आ बीबी दा काफला रुके आए जदों काफला रुके आऊं बस इत्थे चलो जदों काफला रुके आए अर्ज करता एक पर्दा नशीन बीबी आई कहती वे दस फातिमा दी धी केड़े खैमे च बैठी हजूर दी दोतरी केड़े खैमे च बैठी जरा ध्यान करे अजे अर्ज करना चाह रहा दर्दमंद वाले बैद दे नौकरों कहते तेनू की काम है कहती वे मैं तेरे सिरे लगांगी वे मैनू छेती दस नबी दी दोतरी किते बैठी कहते उस खैमे च अंदर दाखल होए जदों अंदर गई बीबी ने कपड़े दे विचों थोड़ा जिहा पानी थोड़ी जी रोटी कड्डी कहती है बीबी पाक ऐ जरा कबूल करना एनू सैयद कहंदे ने एनू सैयद कहंदे एनू सैयद कहंदे कहन लगी जदों पानी वल वेखिया 3 दिन दी प्यास 4 दिन दी प्यास वीरो पेट सोके नाल लगा अंतड़ियां खुश्क ज़बान खुश मेरे नबी दी दोतरी कहंदी है नियान वालिए किते सदका ते नहीं सब कुछ लुटिया गया पर नाने दी शरीयत याद कहती है दस लोग मैं शरीयत दा मौलवी मिंबर ते खड़ा है किसे टाइम वाजियां ली जाइंदा निकाह भी पढ़ाउणा पै जांदा है किसे टाइम जिन्हों कुड़ियां फुल सुट्टन मैरिज हाल च जाना भी पै जांदा है असी मौलवी हो के नबी दी शरीयत दे नाल वीरा दोगलापन कर जांदे वाह आले मुहम्मद तुहाडी अज़मत तो कुर्बान सब कुछ कटिया गया ज़ैनब दा सब कुछ बिछड़ गया सैनब दे नाल लाशा वीर दा सर ने दे तार करबला च पिया है लाशा पे गुरु कफन पईए सैयदा ज़ैनब कहंदियां नहीं आन वालिए मेरी अम्मी फातिमा दे मनन वालिए जेड़ा खाना लियाई किते सदका ते नहीं किते सदका ते नहीं मेरे नाने ने सैयद ते सदका हराम किया है कहती बीबी पाक नहीं मैं तोहफा लैके आई कहती इन्नी दूर तो चली किसे तरस नहीं खादा तू को पानी लैके आई कहती मैं इको गल ही जदों मैनू पता लगो नबी दी दोहतरी गुजरती पई है मैनू सारी रात नींद नहीं पई किते क़यामत नू हुसैन दी मां फातिमा ए ना कह दे नी तेरे बूहे तो मेरी बचड़ी प्यासी गुजर गई सी कहती ऐसे दर्द ने सारी रात सौन नहीं दिता आले मुहम्मद ने सब कुछ को आके शरीयत दी पासदारी नहीं छड़ी व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।